बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम नाज़रीन कराम और मेरी प्यारी बहनों, आज 10 रजब का दिन है और आज जो है मेरे भाइयों मेरी बहनों पीर का दिन है। आज ऐसा आपको दौलत से घर को भर देने वाला वजीफ़ा बताने लगा हूँ कि ये वजीफ़ा पढ़ने की देर है, घर का बच्चा बच्चा करोड़पति बन जाएगा इंशाअल्लाह। ऐसा वजीफ़ा आपको आज बताने लगा हूँ कि फ़कीर भी पढ़े तो अरबपति बन जाए। ऐसा दौलत का मुजर्रब वजीफ़ा आपको बताने लगा हूँ। आजतों को पूरा करना चाहते हो, किस्मत को वजीफ़ा पढ़ते ही बदलना चाहते हो तो साथियों, दोस्तों, भाइयों, बहनों, चलते फिरते ये वजीफ़ा आज के दिन में किसी भी वक्त पढ़ लेना। दुनिया के किसी भी मुल्क में आप लोग मौजूद बैठ के मेरी ये वीडियो देख रहे हो, इस वीडियो को साथियों, भाइयों, बहनों पहले पूरी कंप्लीट देखना। इस अमल को पहले समझना, समझने के फौरन बाद जैसे ये वीडियो कंप्लीट हो जाए, इस वीडियो को देखने के बाद ये वजीफ़ा पढ़ लेना और अल्लाह पाक से जो भी मांगना हो मांग लेना। मिनटों और सेकंडों में इंशाअल्लाह अल्लाह पाक ने चाहा तो हाजतें मुरादें पूरी होंगी। जो भाई बहन कहते हैं कि हम वज़ाइफ पढ़ते हैं, हमें वजीफ़ा जो भी पढ़ते हैं असर नहीं करता, हमें फ़ायदा नहीं होता, हमें कोई ऐसा अमल बताएं कि हम सुबह वजीफ़ा पढ़ें और शाम तक हमारी ज़िंदगियों में पैसा आना शुरू हो जाए, शाम को पढ़े तो सुबह तक हमारे हालात बदल जाएं। तो साथियों, भाइयों, बहनों, आज दिन है, मौका है, ये मौका फिर ना मिलेगा। सब कुछ मिलेगा लेकिन ये मौका अगर आपने गवा दिया ना साथियों, भाइयों, बहनों, तो सारी जिंदगी पछताओगे। आज तक मेरे भाइयों मेरी बहनों किसी वजीफे से, किसी अमल से अगर आपको फायदा ना मिल सका तो मेरा बताया हुआ ये छोटा सा वजीफा चलते फिरते पढ़ लेना। इंशाअल्लाह हाजतें मुरादें मिनटों में पूरी होंगी। किस्मत के बंद दरवाजे अगर वजीफा पढ़ते ही ना खुल जाए ना तो फिर आके मुझे कहना। ये वजीफा आपको साल में एक ही दिन पढ़ना है, यानी कि आज के दिन 10 रजब का दिन है। साथियों, भाइयों, बहनों, पीर का दिन है। आज का दिन मेरे भाइयों मेरी बहनों आपकी ऐसी ऐसी हाजतें और ऐसी ऐसी मुरादें पूरी होंगी कि आपकी अकल हैरान रह जाएगी कि ये अचानक इतना पैसा कहाँ से आ गया। मेरे भाइयों मेरी बहनों, इस वजीफे को मैंने पिछले सालों में मैंने हज़ारों लोगों को अपनी ज़िंदगी में ये अमल बताया है और लोगों ने जब ये अमल मेरे बताए हुए तरीके पे पढ़ा, जब भी मैंने किसी को भी ये अमल बताया और इसने बताया हुआ वजीफ़ा पढ़ा, 10 रजब का हज़ारों लोगों को ये वजीफ़ा बताया है और ख़ुद भी मैं ये वजीफ़ा मेरे भाइयों मेरी बहनों 10 रजब का वजीफ़ा 3 साल तक मैंने पढ़ा है और आज भी मुझे ये वजीफ़ा लाजमी पढ़ना है। और आप भी आधे मिनट का सुकून से वक्त निकालिएगा, कोई घंटों मिनटों बैठकर नहीं पढ़ना, सिर्फ आधा मिनट का ये अमल आपको आज के दिन करना है। चाहे तो इसी अमल को 2-3 मरतबा रिपीट भी कर सकते हैं, क्योंकि एक मरतबा हो सकता है आप लोग पढ़ें तो कोई कमी पेशी रह जाए, कोई गलती हो जाए, कोई आप लोगों के जहन में हो कि कोई मैंने कोई गलती कर दी है, तो आप लोग 2-3 बार रिपीट भी कर सकते हो। आज के दिन अगर घर में हो तो वहाँ पढ़ लें, दुकान में हो तो वहाँ पढ़ लो, मस्जिद में हो, मदरसे में हो, स्कूल में हो, यूनिवर्सिटी में हो, कॉलेज में हो, अस्पताल में हो, कहीं भी मौजूद हो, सुकून से, इत्मीनान से, तसल्ली से बैठ जाइएगा। अपने हाथों में तस्बीह पकड़ के, तस्बीह ना हो तो फिर सीधे हाथ पे काउंट कर लीजिएगा या ज़बानी काउंट करके पढ़ना शुरू कर दीजिएगा। एक मरतबा सबसे पहले दुरूद पाक पढ़िएगा और दुरूद पाक पढ़ने के बाद कोई सा भी दुरूद पाक आप लोग पढ़ सकते हैं। दुरूद इब्राहिमी आपको याद हो जो हम नमाज में पढ़ते हैं तो आप वो पढ़ सकते हैं, या आप लोग सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें या फिर सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ लें। दोस्तों, साथियों, भाइयों, जो भी दुरूद पाक आपको याद हो आप लोग वो वाला दुरूद पाक पढ़ के ये अमल, ये वजीफा शुरू कर दें। दुरूद पाक पढ़ने के फौरन बाद तमाम दोस्तों, भाइयों, बहनों को सबसे पहले क्या पढ़ना है ये आप लोग अपने जहनों में बैठा लें। सबसे पहला वजीफा जो आपको दुरूद शरीफ पढ़ने के फौरन बाद पढ़ना है, दोस्तों, भाइयों, बहनों, बड़ा कमाल का वजीफा है ये। तमाम वज़ाइफ जो मैं आज आपको पीर वाले दिन के अमल में 10 रजब के अमल में बताऊंगा। कोई भी वजीफा सुन के एकदम से भाग मत जाइएगा कि पता नहीं मैंने आपको कोई ऐसा मुश्किल वजीफा बता दिया हो। मेरे भाइयों और मेरी बहनों, आप लोग जानते हैं कि मैं कभी भी मुश्किल वज़ाइफ नहीं बताता। मुझे पता है कि मेरे देखने सुनने वाले बेचारे वैसे ही परेशानियों में, तकलीफ़ों में हैं, तो मैं इनको मजीद ऐसे कोई मुश्किल वज़ाइफ नहीं बताऊंगा। वो वज़ाइफ बताऊंगा जो 5 साल का बच्चा भी बड़े आराम से पढ़ ले। तो आप तो खुद भी माशाल्लाह समझदार, कोई जवान होगा, कोई बूढ़ा होगा, कोई बिल्कुल यंग होगा, तो आप लोग बिल्कुल आपको आसान वज़ाइफ बताऊंगा। आप लोगों को ये ऐसा अमल आजमूदा बताने लगा हूँ कि हज़ारों लाखों लोग अपनी ज़िंदगियों में इस अमल को पढ़ते साथ ही अपनी हाजत मुरादें पूरी कर चुके हैं। आप लोग क्या बात कर रहे हो मेरे भाइयों मेरी बहनों, लोगों ने एक एक दिन में लाखों रुपए हासिल किए हैं। 10 रजब के इस वजीफे को पढ़ने के बाद मैंने अपने कई दोस्तों, रिश्तेदारों को, अपने अजीज़ों को जब ये वजीफा बताया, ऐसे लोग थे कि घरों में एक वक्त की रोटी तक मैसर न थी।
भूख थी, अफलास थी, फाके थे, घरों के अंदर बच्चे भूखे थे। साथियों भाइयों बहनों, जब 10 रजब आया और मेरा बताया हुआ वजीफा उन्होंने पढ़ लिया, झोलियां उठा उठा कर दुआएं दी। कहते हैं झोलियां उठा उठा करके आपने कोई ऐसा अमल बताया है, कोई ऐसा वजीफा बताया है कि हमारी हाजत मुरादें पूरी हो गई, हमारी मुश्किल फौरन अल्लाह पाक के हुक्म से हल हो गई। लोगों के ऊपर कर्जे थे, कर्जदारों ने आखिरी वार्निंग दी हुई थी कि हमें बस किसी भी हाल में हमारे पैसे लुटा दो, हमें अपने पैसे वापस चाहिए। जाहिर है जिसकी रकम होगी वो तकाजा करेगा। तो आप लोगों ने, मेरे भाइयों मेरी बहनों, और लोगों ने एक एक दिन में अपने कर्जे अदा किए हैं। एक एक दिन में इस वजीफे को पढ़ने के बाद इतनी दौलत, इतना पैसा इनको शाम तक मिल गया 10 रजब का ये वजीफा पढ़ते ही कि उन्होंने अपने कर्जे खुद अदा कर लिए। तो एक मरतबा आज के पूरे दिन में कहीं भी मौजूद हो, दुरूद पाक पढ़ के ये अमल आप लोग आगाज करना। दुरूद शरीफ कोई भी पढ़ लेना, और इस अमल को आप लोग किसी भी जगह पढ़ सकते हो। आज के दिन घर में हो तो वहां पढ़ लो, दफ्तर में हो वहां पढ़ लो, ऑफिस पे हो, मस्जिद में हो, मदरसे में हो, स्कूल में हो, यूनिवर्सिटी में हो, किसी भी जगह मौजूद हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। बस सुकून से इत्मीनान से बैठ जाइएगा, आधे मिनट का वक्त पहले से निकाल लीजिएगा इस अमल को पढ़ने के लिए। वो आधा मिनट ऐसा हो कि इस दौरान आपकी पूरी की पूरी तवज्जो, पूरा ध्यान सिर्फ वजीफा पढ़ने पर हो। ऐसा ना हो कि वजीफा पढ़ते हुए आप लोग फोन पे बातों में लगे हुए हो, मेरी बहनें घर के कामों में लगी हो। तो इस तरह अक्सर करते भी हैं, आपको ऐसा नहीं करना। क्योंकि साथियों भाइयों बहनों, जितनी तवज्जो से, जितने दिल से, जितने यकीन से अल्लाह पाक की जात पे भरोसा करते हुए पढ़ोगे तो झोलियां भर जाएंगी। बेदिली से, बेतरतीबी से पढ़ोगे तो कोई फायदा ना होगा। सच्चे दिल से हमेशा वज़ाइफ पढ़ा करो, और शुरू में दुरूद पाक लाजमी पढ़ना है, आखिर में भी दुरूद पाक पढ़ना है। और अमल जैसे ही खत्म हो, ये आधे मिनट का इस अमल को कंप्लीट करने के बाद, पढ़ने के बाद अल्लाह पाक से दुआ जरूर मांगनी है। जब दुआ मांगने का वक्त आता है तो आप लोग कहते हो बस हमने वजीफा पढ़ लिया, अमल कर लिया, बस काफ़ी है, अब हम मांगते रहेंगे, दुआ भी हम मांग लेंगे बाद में किसी वक्त में। ऐसा आपको नहीं करना, दुआ भी आपको लाजमी करनी है। एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ के ये अमल शुरू कर दे। साथियों भाइयों बहनों, दुरूद पाक पढ़ने के फौरन बाद जल्दी से अपने हाथों में एक तस्बीह पकड़ लें। तस्बीह ना हो तो सीधे हाथ पे या जुबानी काउंट करते हुए जो पहला वजीफा आपको पढ़ना है, बड़ा कमाल का वजीफा है, बड़ा ही मुजर्रब वजीफा है। आप लोगों ने इस वजीफे को अपनी जिंदगी में बेशुमार मरतबा पढ़ा होगा। शायद कोई ऐसा शख्स हो जिसने ये वजीफा ना पढ़ा हो। ये वजीफा बिल्कुल आसान है, कोई भी वजीफा पढ़ सकता है। याद रखिएगा, सुनकर बिल्कुल भागिएगा मत, वीडियो छोड़ के हरगिज मत जाइएगा, वरना सारी जिंदगी पछताओगे। क्योंकि मेरे भाई और मेरी बहनों, आज ये अमल जो ना कर सका ना, वो सारी जिंदगी पछताएगा, और जिसने पढ़ लिया वो सारी जिंदगी झोलियां उठा उठा कर दुआएं देगा। वाकई में आपने हमें ऐसा अमल बताया कि हमारी हाजत मुरादें पूरी हो गई, हमारी जिंदगी में सुकून आ गया, पैसा आ गया, ख्वाहिशें पूरी होगी, मुरादें पूरी होगी। आप लोग खुद कहेंगे, ये मैं नहीं कहूँगा, ये आप लोग मुझे कहेंगे कि हमारी हाजतें पूरी हो गई अल्लाह पाक के हुक्म से। तो साथियों भाइयों बहनों, सबसे पहले आपने दुरूद पाक पढ़ लिया तो पहला वजीफा जो आपको पढ़ना है बिल्कुल आसान सा वजीफा है। ये वजीफा है या लतीफ़ू। या लतीफ़ू का वजीफा आपने पढ़ना है। या लतीफ़ू, या लतीफ़ू, या लतीफ़ू। इस तरीके से आप अपने हिसाब से पढ़ते रहिएगा, या लतीफ़ू, या लतीफ़ू। अगर आपको बेहतर लगे तो तस्बीह हो तो तस्बीह के दानों में पढ़ ले। तादाद में बराहे करम एक चीज़ याद रखिएगा, तादाद ना एक कम हो किसी वजीफे की, ना एक ज़्यादा हो। जिस वजीफे की जितनी तादाद हो बराहे करम उतनी ही तादाद में पढ़िएगा। अपनी तरफ से एक भी कम हो ना एक ज़्यादा हो, इस बात का आपको पूरा पूरा ख्याल रखना है। बस इसका आपको ख्याल रखना है, बाकी सब चीज़ें तो ठीक हैं। आप लोग सुकून से बैठ के इत्मीनान से, तवज्जो से, दिल से आपने वजीफा लाजमी पढ़ना है। लेकिन तादाद सबसे अहम है, तादाद में कमी पेशी नहीं करनी है आपको। बिल्कुल आप लोगों ने दुरूद पाक पढ़ने के फौरन बाद पहला वजीफा जो मैंने आपको पढ़ के भी बताया है, या लतीफ़ू का, इस वजीफे को आपको 11 मरतबा सिर्फ, यानी 11 टाइम पढ़ना है। मेरे दोस्तों, कितनी दफ़ा? सिर्फ 11 मरतबा। पहला वजीफा या लतीफ़ू का 11 मरतबा आपने पढ़ लिया। दोस्तों, बुजुर्गों, भाइयों बहनों, अब आपको क्या पढ़ना है ये आप लोग समझ लें। अब जो वजीफा आपको पढ़ना है, ये वजीफा दोस्तों भाइयों बहनों बड़ा ही कमाल का वजीफा है और बड़ा ही मुजर्रब वजीफा है। आज का जो अमल है 10 रजब का, तमाम साथियों भाइयों बहनों, पीर के दिन का, आपने दुरूद पाक पढ़ के ये अमल शुरू किया। इसके बाद आपने या लतीफ़ू का पहला वजीफा पढ़ लिया 11 मरतबा। अब आपको सेकंड नंबर पे क्या पढ़ना है ये आप लोग अच्छी तरह समझ लें। दूसरे नंबर पर भी एक बड़ा मुजर्रब आजमूदा वजीफा आपको पढ़ना है। इस वजीफे को आप लोग पढ़ना शुरू कर दें साथियों भाइयों बहनों। ये वजीफा है या करीमू का।
اپنے ہاتھوں میں تسبیح پکڑ لیں، اگر آپ کے پاس تسبیح موجود ہو تو تسبیح، نہیں تو سیدھے ہاتھ پہ یا زبانی کاؤنٹ کرتے ہوئے یہ وظیفہ پڑھنا شروع کر دیں، یا کریمو یا کریمو یا کریمو یا کریمو یا کریمو۔ میں نے دوستوں، بزرگوں، بھائیوں، بہنوں اس وظیفے کو شاید کم یا زیادہ مرتبہ پڑھا ہوگا، لیکن آپ کو یہ وظیفہ یا کریمو کا صرف 7 مرتبہ یعنی 7 ٹائم پڑھنا ہے۔ 2 وظائف آپ پڑھ چکے ہیں۔ درود پاک پڑھنے کے فوراً بعد پہلا وظیفہ آپ نے پڑھا ہے یا لطیفو کا 11 مرتبہ، اور دوسرا وظیفہ آپ نے یا کریمو کا پڑھا ہے 7 مرتبہ۔ اب آپ فوراً سے تمام ساتھی، بہن، بھائی، دوست، احباب، اب آپ کو تیسرا اور آخری وظیفہ پڑھنا شروع کر دینا ہے۔ اس وظیفے کو پہلے آپ لوگ اچھی طرح سمجھنا کہ کس طرح پڑھنا ہے، کس ترتیب سے پڑھنا ہے، اور اس وظیفے کو پڑھنے کے بعد آخر میں کرنا کیا ہے آپ لوگ سمجھ لیں۔ اس وظیفے کو میرے بھائیوں، میری بہنوں، پیر والے دن کے اس عمل میں بالکل اینڈ میں آپ کو پڑھنا ہے۔ یہ پورا عمل جو آج میں آپ کو اس ویڈیو میں ساتھیوں، دوستوں، بھائیوں، بہنوں بتانے لگا ہوں، جب آپ لوگ آج کے دن اس پورے عمل کو پڑھنے کے لیے بیٹھیں گے، اس مجرب آزمودہ عمل کو آپ لوگ جب اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد فوراً چاہے تو فوراً پڑھ لیں، یا پورے دن میں کسی بھی وقت پڑھنے کے لیے بیٹھیں گے تو میرے بتانے میں، سمجھانے میں وقت ضرور لگ رہا ہے، لیکن جب آپ لوگ اس عمل کو خود پڑھنے کے لیے بیٹھیں گے تو آدھے منٹ سے اوپر کا وقت نہیں لگے گا۔ صرف آدھے منٹ کے اندر اندر بڑے آرام سے، بڑے ایزی طریقے سے آپ لوگ اس وظیفے کو پڑھ لیں گے۔ اب آپ لوگوں کو 2 وظائف آپ نے پڑھ لیے ہیں، اب تیسرا وظیفہ آپ کو کون سا پڑھنا ہے یہ آپ لوگ اچھی طرح سمجھ لیں۔ تیسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے پیر والے دن کے اس عمل میں، ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، بڑا ہی خاص وظیفہ ہے اور بڑا ہی پاورفل وظیفہ ہے۔ یہ پورا کا پورا عمل بڑا پاورفل ہے، اور ایسا پاورفل عمل ہے میرے بھائیوں، میری بہنوں، کہ انشاءاللہ حاجتیں، مرادیں منٹوں میں پوری ہوں گی۔ انشاءاللہ اللہ پاک نے چاہا تو ایسی ایسی جگہ سے رزق آنا شروع ہوگا، دولت آنا شروع ہوگی، آپ کی عقل حیران رہ جائے گی کہ یہ کیا ہو گیا، کیونکہ میں خود بھی آج اس وظیفے کو، اس عمل کو لازمی کروں گا، اور میں آپ لوگ یقین کریں یا نہ کریں، میں نے ہزاروں لاکھوں لوگوں کو یہ عمل اپنی زندگی میں بتایا ہے۔ بے شمار لوگ اپنی زندگی میں کامیابیاں حاصل کر چکے ہیں، بے شمار ایسی میری دکھیاری بہنیں جو پوری دنیا سے جب انہوں نے مجھ سے رابطہ کیا تھا، یہ وظیفہ 4-3 سال ہو گئے میرے خیال سے، تو میں نے کئی لوگوں کو رجب کا وظیفہ اور رجب کے بہت سے وظائف میں لوگوں کو بتائے، جن میں سے 10 رجب کا یہ وظیفہ خاص شامل ہے، اور 10 رجب کو میں نے یہ وظیفہ بے شمار دوستوں، بھائیوں، بہنوں کو اپنی زندگی میں بتایا ہے۔ اور جس کو بھی بتایا، میں ہمیشہ ایک بات کہتا ہوں کہ آپ کے ساتھ جو معاملات ہوں، جو فائدہ ہو، جس طریقے سے جب ہو، میرے ساتھ آپ شیئر ضرور کیجئے گا۔ لوگوں کے جب رپلائی آتے ہیں، لوگ جب کسی عمل کے بارے میں بتاتے ہیں کہ ہمیں فائدہ ہوا ہے، پھر میں خود بھی پڑھتا ہوں اور تب جا کے اپنے دیکھنے والے، سننے والے بہن بھائیوں کو وہ عمل بتاتا ہوں۔ تو آپ لوگوں کو ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، پورے یقین سے، پورے دل سے اللہ پاک کی ذات پہ بھروسہ کرتے ہوئے پڑھنا ہے یہ عمل۔ بالکل بھی اپنے دلوں میں تھوڑا سا بھی وسوسہ نہیں رکھنا کہ پتہ نہیں یہ وظیفہ اثر کرے گا، نہیں کرے گا، ہمیں پیسے ملیں گے، نہیں ملیں گے۔ تو آپ لوگ اس طرح کی سوچ اپنے ذہنوں میں ہرگز مت رکھیے گا۔ تمام ساتھی، بہن، بھائی، دوست، احباب، سب سے پہلے آپ نے عمل شروع کیا، آپ کو 1 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ پہلا وظیفہ آپ نے یا لطیفو کا پڑھ لیا، دوسرا وظیفہ آپ نے یا کریمو کا پڑھ لیا۔ اب آپ کو فوراً سے تیسرا وظیفہ پڑھنا شروع کر دینا ہے۔ تیسرا وظیفہ آپ کو جو پڑھنا ہے، اپنے ہاتھوں میں جلدی سے ایک تسبیح پکڑ لیں، اگر آپ کے پاس موجود ہو، نہیں تو سیدھے ہاتھ پہ یا زبانی کاؤنٹ کرتے ہوئے یہ وظیفہ پڑھنا شروع کر دیں۔ آخری وظیفہ ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں ہے لا حول ولا قوت الا باللہ۔ ایک بار پڑھیں، پھر دوسری بار پڑھ لیں، لا حول ولا قوت الا باللہ، پڑھتے رہیں، لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ دوستوں، بزرگوں، بھائیوں، بہنوں، ساتھیوں، میں نے شاید کم یا زیادہ مرتبہ یہ وظیفہ پڑھا ہوگا، لیکن آپ کو اس عمل میں سب سے آخر میں، بالکل اینڈ میں، پہلے تو آپ لوگ یہ سمجھ لیں کہ اس وظیفے کو کتنی بار پڑھنا ہے، اور اس کے بعد یہ سمجھ کے جائیے گا کہ اس وظیفے کو پڑھنے کے بعد آخر میں کرنا ہے تو کیا کرنا ہے۔ آخری وظیفہ لا حول ولا قوت الا باللہ کا تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں، سیدھے ہاتھ پہ پڑھ لیں، جیسا آپ کو بہتر لگے ویسے آپ لوگ اس وظیفے کو کاؤنٹ کر کے پڑھیں۔ آخر میں صرف 11 مرتبہ یعنی 11 ٹائم آپ کو یہ آخری وظیفہ پڑھنا ہے۔ اس وظیفے کو جیسے ہی مکمل کر لیں دوستوں، بھائیوں، بہنوں، فوراً آپ لوگوں کو اسی وقت 1 مرتبہ پہلے تو درود شریف پڑھ کے یہ عمل ختم کرنا ہے، اور درود پاک پڑھ لیں تو فوراً اپنے ہاتھوں پہ دم کریں، پھونک ماریں، اور اپنے دونوں ہاتھوں کو اپنے چہرے پہ پھیر لیں۔ اپنے چہرے پر اپنے دونوں ہاتھوں کو جیسے ہی پھیر لیں، اسی وقت
اللہ پاک سے جو بھی آپ کی حاجتیں ہوں، پریشانیاں ہوں، بیماریاں ہوں، ان سب کے لیے ہاتھ اٹھا کے دعا ضرور مانگیے گا میرے بھائیوں اور میری بہنوں۔ میں اللہ پاک سے دعا مانگتا ہوں، آپ نے آمین ضرور کہتے جانا ہے۔ میرے مولا ہم سب کی پریشانیوں کو دور کر دے، میرے مولا ہماری حاجتوں کو پورا کر دے۔ میرے مولا جو بھی میرے بہن بھائی اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، یہ سال 2024 کا سب کے لیے خوشیوں کا سال بنا دے، سب کی خالی جھولیوں کو خوشیوں سے بھر دے، سب کی مالی پریشانیوں کو دور فرما دے۔ میرے مولا ہمیں غیب سے رزق اور دولت عطا کر دے، میرے مولا ہمارے رزق میں برکت عطا فرما دے۔ میرے پیارے اللہ پاک ہمارے تمام گناہوں کو معاف کر دے، میرے مولا ہمیں 5 وقت کا نمازی بنا دے، میرے اللہ میری غریبی کو امیری میں بدل دے، میرے اللہ ہمیں اپنے سوا کسی کا محتاج نہ کرنا، میرے مولا ہمیں قرضوں سے نجات عطا فرما دے، میرے مولا ہمیں نیک اور صالح اولاد عطا فرما دے، میرے مولا جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد نرینہ عطا فرما دے، میرے مولا ہماری خطاؤں کو معاف کر دے، میرے مولا جہاں جہاں مسلمانوں پہ ظلم و ستم ہو رہا ہے وہاں پر اپنی غیبی مدد فرما دے۔ میرے بھائیوں میری بہنوں آپ لوگ آمین ضرور کہہ دیجیے گا۔ آخر میں تمام بہن بھائیوں سے گزارش ہے کہ ہم نے درود پاک کی محفل کے سلسلے کا آغاز کیا ہوا ہے، جس میں روز کی بنیاد پر نماز عصر کے بعد درود پاک پڑھا جاتا ہے، جن میں بزرگوں کی کثیر تعداد ہوتی ہے، جن کی دعاؤں میں بہت زیادہ اثر ہوتا ہے۔ اور ناظرین کرام آپ جانتے ہیں کہ درود پاک پڑھ کر کی جانے والی دعائیں کبھی رد نہیں جاتی۔ اگر آپ بھی درود پاک کی برکت سے ہونے والی دعاؤں میں اگر آپ بھی اپنا نام شامل کروانا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا لازمی ہے، اور ویڈیو کو لائک کر کے کمنٹ سیکشن میں اپنا نام اور جس مقصد کے لیے دعا کروانی ہے وہ مقصد ضرور لکھیں، تاکہ جو ایک سلسلہ ہے ہمارا جو قافلہ ہے اس کا حصہ آپ بھی بن جائیں، تاکہ ہمارے جو بتائے وظائف ہیں وہ آپ تک پہنچ سکیں اور آپ بھی زندگی کو آسان بنا سکیں۔ اور بہت سے بھائیوں اور بہنوں کے جو دعا میں شامل ہونے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر کے ہمیں کمنٹس کرتے ہیں اور اپنے اپنے مسائل بیان کرتے ہیں، تو ان سب کے لیے دعائیں کرائی جاتی ہیں، جن سے لاکھوں نہیں کروڑوں لوگوں کے مسائل حل ہوتے ہیں الحمدللہ۔ انشاءاللہ آج آپ کی ہر حاجت پوری ہونے والی ہے، بس اچھی نیت کے ساتھ اور پورے کامل یقین کے ساتھ اللہ پاک کی ذات پہ بھروسہ کرتے ہوئے اس وظیفے کو بتائے ہوئے طریقے کے مطابق پڑھ لیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں۔ مزید اسلامک وظائف سننے کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں۔ اور محترم ناظرین کرام اپنے رزق میں برکت، وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹس میں ضرور لکھا کریں، کنجوسی مت کیا کریں، کیونکہ جب اللہ پاک سے مانگنے کی باری آتی ہے تو ہم کروڑوں نہیں اربوں مانگتے ہیں، اور اللہ پاک کا ایک نام لکھنے میں سوچ میں پڑ جاتے ہیں، تو جب اللہ پاک نہیں ہماری ہر مشکل دور فرمانی ہے اور بے شک وہ دور فرماتا ہے، تو اللہ پاک سے محبت کے اظہار کے لیے ایک نام کامنٹ سیکشن میں لازمی لکھ دیا کریں۔ جزاک اللہ۔